Hello, dear audience. Assalamu alaikum. A very warm welcome to all of you. This is Dr. Amir Suhail from Thal University, Bakhar. Today, we are going to discuss a very important topic which is relevant to preparation of thesis defense slides. जैसा कि मैंने पहले सेशन में आपको समझाया कि इंट्रोडक्शन का जो पार्ट है उसमें कौन से मेजर ऐसे कंटेंट हैं जिसको आपको तैयार करना है जब भी आप अपने थीसिस का या वाइवे जो आप देने जा रहे हैं आपके डिफेंस की स्लाइड्स में उनका होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप वो स्लाइड्स देखना चाहते हैं, वो प्रेजेंटेशन को समझना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है। चलिए आपकी वीडियो शुरू करते हैं, उसी को कंटिन्यू करते हैं और सेकंड पोर्शन पे आते हैं जो कि बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, विच इज़ रेलेवेंट टू लिटरेचर रिव्यू। मोस्ट प्रोबेबली बहुत से स्कॉलर्स रिसर्चर्स इस पोर्शन को स्किप आउट कर देते हैं, बट आई रिकमेंड कि इसकी कुछ स्लाइड्स को अगर हम लोग ऐड कर लें तो ये एक मज़ीद अच्छी एडिशन जाएगी और आपका पॉइंट मज़ीद अच्छे तरीके से क्लियर आउट हो जाएगा। तो इसमें हम लोग ज़्यादा इन डेप्थ में नहीं जाएंगे, बस जस्ट हम लोग क्या करेंगे कि इसमें आपके रिसर्च के हवाले से जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट और सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला आपकी जो थ्योरी है बेसिकली उसको हम लोग डिस्कस करेंगे, डिबेट करेंगे उस पर, जो कि रेलेवेंट है। जैसे यहाँ पर गिवन है फाइनेंशियल सोशल एजेंट थ्योरी। आपकी कोई भी थ्योरी हो सकती है जो आपके रेलेवेंट है। जैसे अगर कंज्यूमर बिहेवियर की बात करें तो वहाँ पर थ्योरीज डिफरेंट होंगी। आप कोई डिविडेंड या कैपिटल स्ट्रक्चर के हवाले से डिस्कशन कर रहे हैं, वहाँ पर एजेंसी थ्योरी और डिफरेंट थ्योरीज आ जाएंगी। तो आपके रेलेवेंट जो थ्योरीज़ हैं उनको आपने जिनकी जो बैकएंड पे आप अपने वेरिएबल्स के यूज़ कर रहे हैं, रिलेशनशिप के बेस बना रहे हैं, वो थ्योरीज़ को आप लोगों ने यहाँ पर मेंशन करना है और जस्ट उसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देना है अपनी स्टडी के कॉन्टेक्स्ट में कि बेसिकली वो आपके स्टडी से किस तरीके से रिलेट कर रही है। वो स्टडी वो थ्योरी बेसिकली आपको इन 2 और 3 लाइंस एक्सप्लेन करनी है, जिसमें थ्योरी व्हाट इट इज़ क्या है और उसका रिलेशनशिप आपके टॉपिक के साथ किस तरीके से बनता है, ये आपने जस्ट उसको एक्सप्लेन करना है। जैसे ही आप थ्योरी को एक्सप्लेन कर लेंगे, फिर आप अगर इसमें 2 या 3 रेफरेंस के साथ अपने वेरिएबल्स को एक्सप्लेन कर दें, उनके रिलेशनशिप को, तो ये बहुत ही अच्छा एक इमेज जाएगा। अब यहाँ पर देखें, मैंने यहाँ पर कुछ रेफरेंसेस जो है वो टैग आउट किए हैं, बट वो सारे के सारे पुराने रेफरेंसेस हैं। जैसे हेस्टिंग का, मैड्रिन का आपके सामने आ रहा है। यहाँ पर 2013 के रेफरेंसेस हैं जो कि बेसिकली 2013 के रेफरेंसेस नहीं होने चाहिए थे। यहाँ पर आपके पास मोस्ट रीसेंट रेफरेंसेस को आप लोग कोट आउट करोगे, तो कोशिश करेंगे आप लोग कि यहाँ पर जो रेफरेंसेस कोट हों वो 2022 2023 के रेफरेंसेस कोट हों, ताकि आपको आसानी रहे, आपके जो रिसर्चर्स हैं उसको पता लगे, जो आपके वैल्यूएटर्स हैं, कि आप लोग अप टू डेट जो है वो रेफरेंसेस यूज़ कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपने उसको एक्सप्लेन करना है रिलेशनशिप को, कि आपका जो आउटकम वेरिएबल है उसको भी एक्सप्लेन करें, आपके जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स का आपके डिपेंडेंट वेरिएबल्स के साथ क्या रिलेशनशिप है, उसको 1 वर्ड में 1-2 लाइन में एक्सप्लेन कर दें। फॉर एग्ज़ाम्पल आप कह सकते हैं, सुहेल एंड आमिर 2022 reported that there is a significant effect of attitude toward money on financial literacy. Further, Ali et al. 2023 also reported that there is a significant effect of attitude toward money on financial literacy. इसी तरीके से आप लोग फर्दर मीडिएटिंग, अगर आपके पास कोई रूल है, उसका आप लोग जो है वो 1 वर्ड में 1-2 सेंटेंसेस में, ईजी सेंटेंसेस में आप उसके रिलेशनशिप को एक्सप्लेन कर देंगे। बेसिकली इसका मकसद, इस प्रैक्टिस का मकसद ये है
کہ آپ لوگوں کو یہ پتہ لگے کہ آپ کے جو ایویلویٹر ہے، ریسرچرز ہیں، ان کو یہ پتہ لگے کہ بیسکلی کیا ایسا ریلیشن ایگزسٹ بھی کرتا ہے کہ نہیں۔ تو اس چیز کو انشور آؤٹ کرنے کے لیے ہم لوگ جو ہے وہ یہ پریکٹس کرتے ہیں کہ آپ کے لٹریچر کی ایک ایک سلائیڈ جو ہے وہ ایڈ کر لیتے ہیں۔ آپ ان سارے ویریبلس کو ایک ہی سلائیڈ میں جسٹ ویریبل کا نام لکھ دیں اور اس کے آگے ریفرنس پٹ کر دیں 2023 2022 کے، اور وہاں پر آپ ریسنٹ ریفرنسز کے ساتھ جسٹ آپ وہاں پر ایبریویشنز کے ساتھ وہاں پر لنکس بنا دیں اپنے ویریبلس کے۔ تو بھی آپ ایسا کر سکتے ہیں اگر آپ اسپیس بچانا چاہتے ہیں، اور وہاں پر آپ کو زیادہ انٹریکٹیولی آپ اس کو ایکسپلین آؤٹ کر سکتے ہیں۔ یہاں پر سب سے امپورٹنٹ چیز آپ کا تھیوریٹیکل فریم ورک ہوتا ہے جو بیسکلی آپ کے پاس آتا ہے۔ یہاں پر تھوڑی سی مسٹیکس ہیں، یہاں پر میں آپ کو وہی سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں جو زیادہ تر اسٹوڈنٹ کی طرف سے مسٹیکس ہوتی ہیں۔ وہ کچھ اس طریقے سے ہوتی ہیں کہ وہ یہاں پر اس طریقے کا ایک ماڈل جو ہے وہ بنا کر اپنے پریزنٹرز کے سامنے پیش کرتے ہیں، اپنے جو ایویلویٹرز ہیں ان کو دکھاتے ہیں، لیکن اس میں مسئلہ کیا ہوتا ہے کہ آپ کے ریلیشن شپ کو سمجھنے میں تھوڑی مشکل ہو رہی ہے، کیونکہ آپ نے ایروز جو ہیں وہ لنکڈ ایروز یوز نہیں کیے، آپ نے سمپل ایروز یوز کیے ہوئے ہیں۔ تو اس کو آپ لوگوں نے کوشش کرنی ہے کہ آپ اس کے ساتھ جو ہے وہ لنکڈ ایروز جو ہوتے ہیں جس کے آگے جو ہے وہ آپ کو جو ریلیشن شپ کو ایکسپلین کرنے والے ایروز ہیں ان کا یوز کریں۔ تو یہاں پر دیکھیں، اور اس کے نیچے آپ اب جیسے لکھا ہوا ہے فائنینشیل سوشل ایجنٹس اور ایٹیٹیوڈ ٹورڈ منی، اب یہاں پر کلیئرٹی ہونی چاہیے کہ یہ کون سے ویریبلز ہیں۔ تو یہاں پر نیچے آئی وی مینشن کر دیں، آئی ڈاٹ وی لکھ دیں، تو آپ کے جو آپ سمجھنے والے ہیں ان کو آسانی سے سمجھ آ جائے گی کہ یہ انڈیپینڈنٹ ویریبلز کی بات ہو رہی ہے۔ اگین فائنینشیل لٹریسی کے حوالے سے جب بات ہوگی تو وہاں پر ڈی وی کو مینشن کر دیں، فائنینشیل لٹریسی کو ڈیپینڈنٹ ویریبل آ جائے گا۔ فائنینشیل سیلف ایفیکیسی کو ایکسپلین کر دیں، لکھ دیں یہاں پر میڈیٹنگ ویریبل ایم ای لکھ دیں، اور مائنڈ فلنس آپ کا ماڈریٹنگ ہو جائے گا۔ یہاں پر اس پکچر کو ایکسپلین کرنا بہت ضروری ہے۔ جب آپ اس پکچر کو بتا دیتے ہیں تو اس سے یہ آپ کے سامنے واضح ہو جاتا ہے کہ جو آپ پیچھے سٹوریز بنا رہے ہیں، اپنی ایک کہانی بلڈ آؤٹ کر رہے ہیں ریگارڈنگ یور ریلیشن شپ بٹوین دا ویریبلس، اس کو ایکسپلین آؤٹ کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے۔ تو چلیے جی، یہ ہے لٹریچر ریویو کا سیکشن، شارٹ سا ایکسپلین کیا میں نے آپ کو کہ آپ نے اس طریقے سے آپ نے 2 سے 4 منٹ میں اپنے پریزنٹیشن کے درمیان اس سیکشن کو بھی کور اپ کر لینا ہے، تاکہ آپ کا جو میجر کانٹینٹس ہیں، میجر باتیں ہیں، جو ریسنٹ ٹرینڈز ہیں، وہ آپ کے ریویورز کے سامنے آ جائیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں جو کہ ریلیونٹ ہوگی میتھڈالوجی کے، اور اس میں ہم لوگ ڈسکس کریں گے کہ میتھڈالوجی کے کون سے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جس کو آپ نے ایڈ کرنا ہے اپنی تھیسس ڈیفینس کی سلائیڈس میں۔ سو اسٹے ٹیون، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔